अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू क्रॉनिकल और मैं हूं हमाद सईद। आज भी हम आपके लिए करप्शन की, लाहौर में जो करप्शन की एक अजीब सी दास्तान है वो लेके आए हैं, जिसको कहना चाहिए कि अजब करप्शन की गजब दास्तान। यहाँ पर लाहौर के अंदर जो बर्गर पॉइंट हैं, बर्गर पॉइंट से मेरा मुराद बर्गर पॉइंट ही समझे, बर्गर फैमिलीज नहीं लेना। ये बर्गर पॉइंट लोगों के, गरीब आदमी के रोजगार के लिए एक अच्छा इजाफा था, और हमने देखा कि बहुत सारे बच्चे जो हैं इस काम में लगे और बहुत सारी बुरी आदतों से पीछे हटे और ये काम अच्छा चलना शुरू हुआ। लाहौर में सैकड़ों की तादाद में नहीं, हजारों की तादाद में इस वक्त बर्गर पॉइंट्स मौजूद हैं, जो सड़कों के किनारों पे, एक होती दुकान लेके, शॉप लेके खूबसूरत सा बर्गर पॉइंट उसके अंदर सेट करना, नहीं, जो ये बर्गर पॉइंट खुलते हैं, आम शवारमा पॉइंट, बर्गर पॉइंट दुकानों के बाहर बना लिए जाते हैं। इससे लोगों को, बहुत सारे लोग का रोजगार मुंसलिक हुआ और ये खुशी की बात है, खुश आइंदा कदम था। लेकिन दरअसल यहाँ पर फूड महकमा फूड की तरफ से जो हरकतें की जा रही हैं और इन बर्गर पॉइंट्स के ऊपर जो कुछ बिक रहा है वो सेहत के असूलों के मुताबिक, ये एक सोचने वाली बात है। अक्सर बर्गर पॉइंट्स पर महकमा फूड ने जब कभी किसी के कहने पर छापा मारा तो पता चला मुर्दा जानवरों का गोश्त है, मुर्गियों का गोश्त वहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा होता है। अक्सर शवारमा और बर्गर पॉइंट्स पर आपने देखा होगा कि जो तेल, जो ऑयल इस्तेमाल किया जाता वो एक्सपायरी डेट होता है। अक्सर बर्गर पॉइंट्स के ऊपर जो चीज़ें इस्तेमाल की जा रही हैं वो हिफ्ज़ाने सेहत के असूलों के मुताबिक नहीं है। हम लोगों ने अपने तौर पर सर्वे भी किया और महकमा फूड के एक बंदे से बात भी की और उसने बहुत सारे अपना नाम ना जाहिर करने की शक्ल में हमें बहुत सारे इंकशाफात किए। तो वो इंकशाफात हम आपसे कर रहे हैं माजरत के साथ, इसलिए माजरत के साथ कि अगर चंद लोगों के रोज़गार को फ़र्क पड़ता है तो उससे माजरत है, लेकिन बहुत सारे लोगों की सेहत को जो फ़र्क पड़ा है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे जब ये दिलचस्प मालूमात मेरे सामने आई तो मैं हैरान रह गया कि हम लोग खा क्या रहे हैं। आप देखें कि महकमा फूड के उस क्लर्क के मुताबिक लाहौर के अंदर इस वक्त जो बर्गर, ऐसे बर्गर पॉइंट जो कि सड़कों के किनारे खोले गए हैं और जो एक छोटे छोटे बर्गर पॉइंट्स हैं, उनकी तादाद लगभग 1100 से ऊपर बताई जा रही है, 1100 से जायद। ये बर्गर पॉइंट जो हैं वो गलियों में भी हैं, मुख्तलिफ शाहराहों पर भी हैं और मुख्तलिफ छोटी छोटी दुकानों पर भी मौजूद हैं। और अक्सर बर्गर पॉइंट्स जिनका ये जिक्र किया जा रहा है, ये किसी न किसी दुकान के बाहर खोले जाते हैं, 2-4 कुर्सियाँ रख के एक छोटा सा बर्गर पॉइंट बना लिया जाता है। तो उसके मुताबिक इसको पहले महकमा फूड ने बहुत सख्ती से चेक किया और इस सख्ती का नतीजा ये निकला कि बहुत सारे बर्गर पॉइंट बंद भी हो गए। लेकिन फिर ये इनको चेकिंग करने का और निज़ाम तब्दील कर लिया गया और इनको सिर्फ एक लाइसेंस इशू करना शुरू कर दिया गया, जो शायद मेरा ख्याल है कि 1200 से 1500 रुपये में बनता है। ये लाइसेंस लेके तो आप जो मर्जी बेचें इस बर्गर पॉइंट के ऊपर, उसके ऊपर कोई रोक टोक नहीं है, कोई पूछ-गिछ नहीं है। और हैरान कुन बात है कि कोई पूछ-गिछ है ही नहीं। हमने अपने तौर पर एक बर्गर पॉइंट वाले से जाके ये पूछा कि भाई ये आप जो है ये मुर्गी कहाँ से लेते हैं, तो उन्होंने बताया जी हम टोलिंटन मार्केट से लेके आते हैं या वो करीबी शॉप से लेके आते हैं। तो उससे ये पूछा गया कि क्या ये बीमार मुर्गी है या सही है ये, वो नहीं जी नहीं, बस वो ज़िबा हमारे सामने करते हैं तो हम ले आते हैं। लेकिन ये दरअसल एक स्टोरी है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है, किसी के सामने मुर्गी ज़िबा नहीं की जाती। हमें ये महकमा फूड के अमले ने बताया कि ये जो मुर्गी हैं ये मुख्तलिफ मकामात से सैकड़ों की तादाद में आती हैं और इन बर्गर पॉइंट्स के ऊपर दी जाती हैं। और अक्सर बर्गर पॉइंट्स पे जो मुर्गी, आपको पता होगा कि ये बोनलेस मीट इसको कहते हैं। लाहौर के अंदर जब मुर्गी का रेट जो है वो आपके सामने है कि इस वक्त 600 रुपये का, 650 रुपये केजी के हिसाब से चल रहा है, तो उस वक्त भी बर्गर की कीमत 50 रुपये थी और आज भी बर्गर 50-60 रुपये का मिल रहा हो वो, तो एक हैरत नहीं होती, कोई फिक्र नहीं। हमें उसने बताया कि इनका जो बर्गर है, जो बर्गर के ऊपर वो जो जिसके अंदर स्लाइस किया जाता है, वो एक इंतहाई घटिया किस्म की जो फैक्ट्रीज जगह जगह खुली हुई हैं जो बेक करती हैं, उनसे लिया जाता है।
پھر جو گوشت ہے یہ حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق نہیں ہے، اور جو تیل ہے وہ بھی کوئی ایسا کارآمد تیل نہیں ہے. یہ جو مختلف ایجنسیز ہے وہاں سے یہ تیل کے ڈبے خریدتے ہیں جو ایکسپائر ہو چکے ہوتے ہیں، اور وہ سستا 250 روپے 200 روپے میں بھی مل جاتا ہے لیٹر، وہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں. اور اس طرح یہ ساری چیزیں جو ہیں ناقص ہیں. مگر محکمہ صحت کو اپنے کوئی اس کا خیال نہیں ہے، اور محکمہ فوڈ کو صرف اپنے 1500 روپے سے غرض ہے. ان کی گاڑی جاتی ہے، ایک پرچی کاٹتی ہے، پرچی کاٹ کے اس کے ہاتھ میں دیتی ہے، اور 1500 روپے جیب میں ڈال کے آ جاتی ہے. یوں محکمہ جو فوڈ ہے اس کو آپ سے غرض نہیں، اپنے پیسوں سے غرض ہے. کیا یہ انصاف ہے؟ ان کو کوئی خوف خدا نہیں ہے. لاہور بھر میں اگر یہ چیک کیا جائے، گزشتہ دنوں بھی جب چھاپے مارے جا رہے تھے، آج سے 1.5 سال پہلے 2 سال پہلے جب یہ کارروائی کی جا رہی تھی، اس وقت سے اب تک کتنے برگر پوائنٹ انہوں نے بند کیے، انہوں نے کتنے لوگ، یہ صرف اور صرف کلیکشن کے اوپر زور دے رہے ہیں، کوالٹی کے اوپر کوئی زور نہیں ہے. جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہر گلی، ہر محلے، ہر جگہ پر یہ برگر پوائنٹ ایسے کھلے ہوئے ہیں جو حفظان صحت کے اصولوں کے خلاف چل رہے ہیں. ان کے پاس صرف اور صرف ایک تصدیقی لائسنس جو ان کی بیگ پر لگا ہوتا ہے. جب محکمہ فوڈ والے آتے ہیں تو وہ ان کو دکھا دیتے ہیں کہ جی یہ ہم نے آپ سے لائسنس بنوا لیا ہے، لیکن اندر کیا ہے، اس برگر کی کنڈیشن کیا ہے، اس کے اندر حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق جو اشیاء ہیں وہ استعمال ہو رہی ہیں یا نہیں، یہ چیک نہیں کیا جا رہا. بقول محکمہ فوڈ کے اپنے عملے کے کہ گزشتہ کئی ماہ سے ایسی کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی جا رہی جس سے کہ ان کو چیک کیا جا سکے. محکمہ فوڈ نے ایک اصول بنا لیا ہے، وہ دودھ کی دکانوں کے لیے بھی وہی ہے، جو اپنا یہ برگر پوائنٹس ہیں ان کے لیے بھی یہی ہے، فش کارنر کے لیے بھی یہی ہے، اور سب کے لیے یہی ہے کہ انہوں نے اپنا لائسنس بیچنا ہے اور لائسنس بیچ کے اور اس کے اوپر آ جانا ہے، لیکن انہوں نے کوئی چیکنگ نہیں کرنی. اس سے طرح طرح کی بیماریاں پھیل رہی ہیں، جس کے اندر سب سے اہم جو ہے آپ یہ میدے کی بیماریاں، میدے کا السر، میدے کی مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں لوگ. اور لاہور کے اندر ایک خوفناک حد تک میدے کی بیماریوں میں اضافہ کی سب بنیادی وجہ وہ یہ فاسٹ فوڈ کہہ رہے ہیں جو انتہائی گھٹیا معیار کا آپ استعمال کر رہے ہیں. ایک ڈاکٹر کے مطابق اور ایک NGO کے مطابق رپورٹ کیے گئے اندازے ہیں کہ گزشتہ 3 سے 5 سالوں کے اندر لاہور کے اندر میدے کی بیماریوں میں 72% 72% اضافہ ہو چکا ہے. اور یوں لاہور کے اندر کم از کم جو ان کی تعداد ہے سرکاری اور پرائیویٹ ہاسپٹلز کے اندر میدے کے علاج کی، ان کے مطابق 30 لاکھ سے زائد لوگ میدے کی بیماریوں کا شکار ہو کر اب تک میڈیسن یوز کر رہے ہیں. اور یہ وہ تعداد ہے جو سرکاری اور پرائیویٹ جو حکیموں کے پاس لوگ جا رہے ہیں، جو ہومیوپیتھک استعمال کر رہے ہیں، وہ تو ریکارڈ کا حصہ ہی نہیں ہے. آپ اس سے اندازہ کرنے، خدا را محکمہ فوڈ سے ہماری درخواست ہے کہ وہ ان فاسٹ فوڈ والوں کو، میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو روک دیں کام سے، لیکن ان کو چیک کریں، ان کے معیار کو چیک کریں، ان کے تیل جو استعمال کرتے ہیں آئل وہ چیک کریں، شوارمے والوں کو چیک کریں، یہ کون سا گوشت، کیسا گوشت، بیمار جانوروں کا گوشت تو نہیں لوگوں کو کھلا رہے. خدا را ہم پر رحم کریں اور لوگوں کو اس سے نجات دلائیں تاکہ لوگ صحت مند ہوں. ہم پھر ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ ان کے خلاف نہیں ہیں، صرف ان کو چیک کر لیا جائے، جو ٹھیک کام کر رہا ہے اس کو ٹھیک کرنے دیں. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.